बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शराज़ी। नाज़रीन, आज के हक़ाइक़ तो बहुत इंटरेस्टिंग भी हैं और तहरीक इंसाफ़ के लिए बड़ी मुश्किलात भी लेके आए हैं। 9 मई के मुकदमात में अब हम देखने के धड़ाधड़ किस्म के वो जिसे कहते हैं ना कि फ़ैसले आना शुरू हो गए हैं। अभी कुछ दिन पहले हमने देखा कि पंजाब के जो थे वो अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली के मलिक अहमद ख़ान भच्चर, उनको नाअहल करार दिया गया, उनको डिनोटिफाई भी कर दिया गया, उनको ज़ाहिर सी बात है उनको सज़ा हुई थी। अब आज भी एटीसी, जैसे कि मैंने अपने पिछले हफ्ते प्रोग्राम में ये ख़बर आप लोगों के साथ शेयर की थी कि आइंदा हफ्ते में, आइंदा कुछ दिनों में फैसलाबाद एटीसी से सज़ाएँ सुनाई जाएंगी, जो कि तकरीबन सियासत का, तहरीक इंसाफ़ की सियासत का रुख तब्दील करेंगी। और आज वो ख़बर नाज़रीन सच्ची हुई। आज वो एटीसी से, फैसलाबाद एटीसी से सज़ाएँ सुना दी गई हैं। 9 मई मुकदमात के हवाले से इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने उमर अयूब और शिबली फराज समेत 196 मुलज़िमान को सज़ाएँ सुनाई हैं। और ये इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने पहले 9 मई के 2 मुकदमात का फ़ैसला सुनाया, जिसमें 168 मुलज़िमान को 10-10 साल की सज़ाएँ सुनाई हैं। खुसूसी अदालत ने हसास इदारे पर हमला केस में 185 में से 108 मुलज़िमान को सज़ाएँ सुनाई हैं और दीगर को बरी कर दिया गया है। रुकन कौमी असम्बली ज़रताज गुल हामिद रज़ा को भी नाज़रीन 10 साल कैद की सज़ा सुना दी गई। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो चेयरमैन हैं उनको। नाज़रीन, अदालत ने थाना गुलाम मोहम्मद आबाद में दर्ज 9 मई के मुकदमे में 67 मुलज़िमान में से 7 मुलज़िमान को बरी कर दिया, जबकि 60 मुलज़िमान को सज़ाएँ सुनाई हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने उमर अयूब, शिबली फराज, ज़रताज गुल को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई है। हामिद रज़ा का मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। जुनेद अफजल साहिल को 3 साल की सज़ा सुनाई गई है, जो तमाम अफराद को दी गई सज़ाओं में से सबसे कम तरीन ये इन सज़ाओं में कम है। अदालत ने ख्याल कास्तरू, फवाद चौधरी और शाह महमूद कुरैशी के साहिबजादे ज़ैन कुरैशी को बरी कर दिया है। इस पर बात करते हैं आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, फैसलाबाद के थाना सिविल लाइन में जो मुकदमा दर्ज था, मजमूई तौर पर वहाँ पे 107 मुलज़िमान नामजद थे, जिनमें से 32 का ट्रायल हुआ। अदालत ने मुकदमे में नामजद फवाद चौधरी, ज़ैन कुरैशी, अब्दुल्ला दुमर और ख्याल कासरू को बरी कर दिया, जैसे अभी मैंने आपको बताया। इसके अलावा, जैसे मैंने पहले भी बताया है कि पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर जो थे मलिक अहमद ख़ान भच्चर को पिछले हफ्ते हमने देखा कि उनको भी नाअहल किया गया। ये 2 दिन पहले डॉक्टर यास्मीन राशिद को सज़ा सुनाई गई। मियां महमूद रशीद समेत अहमद चट्ठा को 9 मई के केस में मुजरम करार देते हुए 10 साल की सज़ा सुनाई गई। 10 साल की एक मुद्दत पे पहले भी डिबेट हुई थी, इससे कम भी हो सकती थी। इतनी सबसे हाईएस्ट जो सज़ा है वो दी गई है, सबसे ज़्यादा मुद्दत की सज़ा दी गई है। नाज़रीन, तीसरे मुकदमे में 28 मुलज़िमान को सज़ा हुई है, 4 बरी हुए हैं। बाद अज़ा इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने एक और केस का फैसला सुनाते हुए 32 में से 28 मुलज़िमान को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई है और 4 को उसमें से भी बरी कर दिया गया है। ये तो है नाज़रीन 9 मई के हवाले से जो मुकदमात की सज़ा सुनाई गई है। एक सेकंड रुकिएगा, सिर्फ मामला यहीं पे सेटल नहीं हुए। मामला 26 नवंबर के हवाले से भी है। 26 नवंबर के लोगों को भी सज़ाएँ सुनाई गई हैं। 26 नवंबर जो तहरीक इंसाफ ने एहतजाज किया था, डी चौक जाना था, फिर वहाँ पे जो मामला हुए, जिस तरह से वो सबके सामने है। आरिफ अलवी जो कि एक्स प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान हैं, उनको और सलमान अकरम राजा समेत 50 पीटीआई रहनुमाओं के वारंट जारी कर दिए गए हैं। और नाज़रीन, ये सज़ा सुनाई है इस्लामाबाद के इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने। उन्होंने ये वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं, जिसमें अदालत ने अली अमीन गंडापुर जो सीएम केपी हैं उनके, आरिफ अलवी, असद कैसर, हमाद अजहर, आतिफ खान, अब्दुल कयूम नियाजी, शिबली फराज, फैसल जावेद और सलमान अकरम राजा के वारंट जारी कर दिए हैं। इसके अलावा अदालत ने रऊफ़ हसन, मुराद सईद, अहमद नियाजी, शुएब शाहीन, आज़म खान सवाती, उमर अयूब, साहिबजादा हामिद रज़ा, अलीमा खान, शेख वकास अकरम, कंवल शोज़ब, शानदाना गुलजार और शेर अफजल मरवत के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए गए हैं। और यूपीटीआई रहनुमाओं के वारंट थाना कराची कंपनी में दर्ज 2 मुकदमात में जारी किए गए हैं और थाना कराची कंपनी की पुलिस की जानिब से वारंट जारी करने की इस्तदा भी की गई है। तो ये तो सूरत हाल है आज के दिन की। इस सब पे बात करते हैं आज के प्रोग्राम में। आपको बताएं कि स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है मियां सैफुर रहमान साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं
سینئر اینالسٹ ہیں. بہت شکریہ میاں صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ظفر تارڑ صاحب ہیں, ماہر قانون ہیں, قانون کی کچھ پیچیدگیاں یا کہیں پہ کوئی معاملات خراب ہو گئے ہیں یا ان کو کہاں پہ ریلیف مل سکتا ہے, یہ ان سے قانونی رہنمائی ظفر صاحب سے لیں گے. رانا علی ظہیر صاحب ہیں, سینئر اینالسٹ ہیں اور ان کے علاوہ سینئر صحافی بھی ہیں. بہت شکریہ رانا صاحب آپ کا بھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے میاں صاحب, پچھلے ہفتے میں نے اپنے پروگرام میں کہا تھا کہ مبارکباد کی مستحق ہیں کہ آپ نے بریکنگ نیوز دے دی. حالانکہ اصلی بریکنگ نیوز یہ میں کہوں گا, یہ نہ ہو کہ میرے خلاف ہی کوئی ایشوز بن جائے. نہیں کوئی نہیں, آپ نے کیا کیا, ہمارے یہاں پہ بہت سارے آپ نے چیزوں کو سینس کر کے اور ان کو پریزنٹ کر دیا. یہ کوئی ایسا غلط جن کو ہم سینس کرتے ہیں اور ہمیں آئیڈیا ہوتا ہے, جرنلسٹ کا یہی کام ہے. ایگزیکٹلی آج کل ہمیں ویسے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ ہوائیں کدھر کی ہیں اور کس طرح کے مقدمات کے فیصلے آئیں گے. پچھلے ہفتے میں نے بتایا تھا کہ آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں فیصل آباد ATC سے کچھ سزائیں سنائی جائیں گی جو طریق انصاف کے لیے بڑی جو پرابلمیٹک ہوں گی. اب مسئلہ یہ ہے کہ پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر نااہل, ٹھیک ہے جی, نوٹیفائی ہو گئے ہیں. آج سزا سنا دی گئی ہے قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر کو, عمر ایوب صاحب کو, اور سینٹ اپوزیشن لیڈر وہ بھی گئے. صورتحال کیا ہے؟ دیکھیں پارٹیز کی جب ہم بات کر رہے ہیں نا, دیکھیں اگر لیگل اسپیکٹ کو نکال دیا جائے یا وہ جو عرف عام میں جو عام غلط العام ایک تصور بن گیا ہے یا ایک تصور بن گیا عمومی تاثر جو لوگ لیتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ بالخصوص 9 مئی کے حوالے سے بہت ناراض ہے PTI سے یا PTI کے جو بڑے ہیں ان سے, تو اس حوالے سے یہ چیزیں مینیج کی گئی ہیں. اب میرے پاس تو اس چیز کا ثبوت نہیں ہے کہ میں یہ الزام ان پہ دھر دوں. اب تو چونکہ چہرے پہ آن دی فرنٹ تو آپ کے سامنے کورٹس ہیں. اچھا, کورٹس نے جو سزائیں دی ہیں تو کورٹس کے بارے میں تو جیسے ابھی ہمارے پاس ماہر قانون بھی ہیں تو اس میں اکثر کہا جاتا ہے کہ an accused person is a favorite child of law or a darling of the court. اس میں مراد یہ ہوتی ہے کہ کورٹ حتی الوسع یہ کوشش کرتا ہے کہ ذرا سا بھی شائبہ نہ ہو کہ کسی کی انوسنس کا, کسی کی معصومیت کا, بے گناہی کا. اگر شائبہ ذرا سا بھی ہو تو پھر اسے سزا نہیں دی جاتی. جب اس طرح کی بلینکٹ سزائیں آئیں گی کہ 150 بندے 10 سال, یہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک دم کو حکم ہو گیا جی جو 7 بندے ادھر کھڑے ہیں یہ سب 10 سال, جو 5 ادھر کھڑے ہیں یہ 5 سال. میں عدالت کی توہین نہیں کر رہا, میں ایک تاثر کی جو پبلک کے اندر پرسیپشن بلڈ ہوا ہے. دیکھیں ماضی میں پیپلز پارٹی نے بھی بہت کچھ بھگتا, اس میں بھلے وہ ملکی لیول کی پاپولر پارٹی نہ بھی ہو لیکن پارٹیز نہ تو کیسوں سے اور نہ ڈسکوالیفیکیشن سے ختم نہیں ہوتی. وہ اونچ نیچ یعنی ان کے اونچ یا نیچ ہونے کا یا ترقی کا یا تنزلی کے دیگر عوامل ہوتے ہیں, صرف کوڈ عوامل نہیں ہے. یعنی اگر سزا, میرا مطلب کوڈ نہیں میں کہہ رہا, اگر سزا عوامل ہوتا ایک مین فیکٹر ہوتا تو بھٹو کی پھانسی کے بعد تو ان کی بیٹی 2 مرتبہ پرائم منسٹر تو نہ بنتی عوام کے ووٹ سے. وہ ٹھیک ہے جو اشیر بات کہیں سے لیتے ہیں وہ ضروری ہوتا ہے, وہ تو بڑے بڑے ملکوں میں بھی ہو جاتا ہے بعض اوقات. ہمارے ملک میں ذرا ہمارے ملک میں ذرا وہ ہے کہ 80% ہوتا ہے. میں ایک مرتبہ امریکہ خود گیا ہوا تھا, بلکہ وہ مجھے اب یاد نہیں آ رہا کہ شاید ہلری کلنٹن جب ہاری تھی تو مجھے وہاں کے پروفیسرز ملے, میڈیا کے لوگ ملے, تو انہوں نے مجھے کہا کہ مسٹر رحمان یو نو کہ آپ آئے ہوئے ہیں تو ہم آپ سے ایک بات شیئر کریں کہ یہاں پہ FBI بڑی ایکٹیو ہے کسی کو جتوانے میں, کسی کو ہرانے میں. میں کیا نو وے, میں تو کبھی سوچ ہی نہیں سکتا کہ FBI یہ کام کرتی ہے, بٹ دے ور آن ریکارڈ, انہوں نے میرے ساتھ بات کی تو میں اس بات پہ 2-3 جگہ پہ میں نے اظہار بھی کیا. تو بعض اوقات کچھ ایسے ہوتے ہیں مقتدرہ کے ایسے سیگمنٹس جن کے کچھ ڈیزائنز ہوتے ہیں, لیکن پارٹیز پھر بھی نہیں ختم ہوتی. پارٹیز نہیں ختم ہوتی. ہمیں مجھے یاد ہے کہ پیپلز پارٹی کی بات کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی کی بات کر رہے ہیں. ایک وقت تھا جب PMLN بھی صرف 17-18 لوگوں تک محدود رہ گئی تھی اور یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ شاید PMLN کے اندر سے دوسری جماعتیں نکل رہی ہیں تو یہ ختم ہو جائے گی. ختم وہ بھی نہیں ہوئی. آج اقتدار میں پارٹیز کے گرنے کا یا ترقی کے راز دیگر عوامل اس میں شامل ہوتے ہیں. صرف کیسز کے بارے میں نہیں آپ کہہ سکتے کہ جی کیسز بن جائیں گے تو پارٹی لیڈر اگر اندر ہو جائے گا, بلکہ ہمارے ہاں تو سیاست کی یہ ایک بڑی میں سمجھتا ہوں معراج سمجھی جاتی ہے کہ سیاستدان کو قید ہو جائے, وہ تو بلکہ پاپولر ہو جاتا ہے. البتہ 2 سال سے جب تک چکر نہ لگے تو وہ تو بلکہ کہتے ہیں, میں 2-3 لوگوں تو ذاتی طور پہ جانتا ہوں جیل سے جب تک, جیسے عمر ایوب ہیں اور میرے بالکل چھوٹے بھائیوں کی طرح ہیں, فواد چودھری کو سے بھی ہے, یاد اللہ ہے, اور پھر شبلی فراز صاحب کے والد جو تھے احمد فراز, وہ تو میرے آفس میں آتے تھے, گورنمنٹ آفس میں
ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ کے خیال میں تو میرے خیال میں یہ بڑے بھلے لوگ ہیں. اور عمر یوب کے تو میں نے ورکنگ دیکھی ہوئی ہے, میرے ساتھ وہ 5 ہفتے جی آپ نے بتایا تھا میں رہے. جی جی بالکل آپ نے مجھے بتایا تھا, یعنی کہ ماڈلز ہیں ان کے پاس گورنمنٹ کے. لیکن افسوس ہی کہا جا سکتا ہے کہ اگر ان کو سزا ہوتی ہے اور آگے اپیل میں ان کو نہیں وہ آزادی ملتی, ریلیف نہیں ملتا, اور وہ کنٹینیو کرتے ہیں جیل میں, تو ہے تو پریشان کن. قانونی اینگل جو ہے وہ تارڑ صاحب سے ہی جان لیتے ہیں. ظفر صاحب جی جی ظفر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 9 مئی جو ہے اس کو ہم کنڈیمڈ بھی کرتے ہیں, وہ بلیک ڈے ہے. اس طرح سے پاکستان کی سیاسی تاریخ میں نہیں ہوا کہ ملٹری انسٹالیشنز پہ جا کے اٹیک کیے ہوں اور ایک ہی دن میں ایک ہی وقت پہ بہت سارے پاکستان کے شہروں میں اس طرح سے جا کے اسپیشلی ملٹری انسٹالیشنز کو, ہمارے شہداء کی جو یادگاریں ہیں ان کو تباہ کیا. ہم ہر موقع پہ اس کو کنڈیمڈ کرتے ہیں, جو ان کے گنہگار ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. لیکن مجھے یہ بھی بتا دیں ظفر صاحب, پاکستان کی سیاسی تاریخ بہرحال اس انداز سے ہم نے نہیں دیکھی ہے, لیکن جس طرح سے یہ ٹرائل چلے ہیں اس پہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. ظفر صاحب. سر میں گزارش کرتا ہوں, بہت شکریہ آپ کا, بہت ہی اہم ٹاپک ہے اور بہت ہی اہم دن چل رہے ہیں پاکستان کی ہسٹری کے. میں سر گزارش کرتا ہوں کہ جو ڈیو پروسیس ہے یا فیئر ٹرائل ہے وہ فالو کیا جاتا ہے پوری دنیا میں, اور ہونا بھی چاہیے. جو بھی کوئی بھی ایکیوزڈ ہے, جو کسی نے جرم کیا ہے, اور یہ ہمارے جو قانون ہے, جو ہمارے لاز ہیں وہ, اور اس میں جیسے میرے بڑے بھائی نے کہا کہ چائلڈ جو ہے نا وہ اکیوز فیوریٹ چائلڈ آف لا ہے, تو اس میں شریعت یہ بھی کہتی ہے کہ 100 گناہ گار جو ہے وہ اگر ریلیز ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کسی بے گناہ کو سزا نہیں ہونی چاہیے. درست کہہ رہے ہیں جی. میں بات کرتا ہوں کہ آئین امینڈ ہوا, اس میں فیئر ٹرائل کا آرٹیکل ڈالا گیا 10A, اور اس میں ڈیو پروسیس بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے نا فکسڈ پرائس, جو شاپ پہ ہم جاتے ہیں نا, بہت ساری دکانیں اس پہ فکس پرائس ملتی ہے ہمیں, تو یہ جو جتنی بھی اینٹی ٹیررسٹ کورٹ ہیں یہ ساری فکسڈ پرائس, جو بھی کورٹ فیصلہ دے رہی ہے وہ ایک ہی پرائس ہے, ایک پرائس پہ چل. اس میں سر جو میں گزارش کرتا ہوں کہ جو میں نے اس کو دیکھا ہے جو کیسز, وہ اس میں سب سے جو پہلے بات ہے کہ بہت سارے, ایک جو ریٹروسپیکٹو فیکٹ ہوتا ہے, دوسرا جو ڈیول پنشمنٹ ہوتی ہے. کسی ایک اکیوزڈ کو کسی بھی جرم میں ایک سے زیادہ سزا نہیں ہونی چاہیے, اور یہاں پہ ایک ہی ٹائم میں ایک ہی طرح کے بے شمار مقدمے ہوئے ہیں اور بہت سارے لوگوں کو اسی طرح سزا ہو رہی ہے. اور یہ کانسٹیٹیوشن پاکستان کے بہت سارے جو آرٹیکلز ہیں ان کی وائلیشن ہے, یہ ہمارے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کی وائلیشن ہے, فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہے. میں کہتا ہوں کہ اس میں جو ایک گواہ جو ریسنٹلی آیا تھا سرگودا میں, جو اسپیشل کورٹس ہیں ان کا فیصلہ آیا تھا, ان میں تو کچھ جو اکیوزڈ ہیں جن کو سزا ہوئی ہے اب تو وہ کنوکٹڈ ہو گئے, تو ان کے تو وٹنس ہے, جو بھی آتا ہے وٹنس باکس میں ان سے نام پوچھے جاتے ہیں, وہ نام لیتا ہے, جس کا وہ نام لیتا ہے اس کو سزا ہوتی ہے. تو یہاں کے جس کا نام نہیں بھی لیا گیا اس کو بھی سزا ہوئی. یہ فیلئر ہے ٹرائل کا. آپ عمر ایوب صاحب کا ریفرنس دے رہے ہیں, آپ عمر ایوب کا ریفرنس دے رہے ہیں کیونکہ ان کے لائر نے کچھ دن پہلے یہ کلیم کیا ہے کہ عمر ایوب کا نام نہیں تھا جب وہاں پہ ساری ڈیٹیل ہوئی ہے جیسا آپ کے سامنے, تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جب ان کا نام نہیں ہے تو ان کا پھر لنک نہیں بنتا. اور یہ جو اپنا رانا بلال صاحب ہے ان کا نام نہیں تھا, تو عمر ایوب صاحب تو وہاں پہ پیش ہوتے رہے, ان عدالتوں کو فیس کرتے ہیں, ان کا ٹرائل تو ہوتا رہا ہے نا. یہ ٹرائل سے پہلے کی بات ہے اور اس کے بعد ان کا بھی ٹرائل ہوتا رہا, اب تو خیر ان کو سزا بھی ہو گئی ہے نا. یہ جو جب کسی بھی ٹرائل میں وٹنس آتا ہے تو اس سے پوچھا جاتا ہے, وہ نام لیتا ہے, اور یہ 2 نام انہوں نے نہیں لیے تھے جن کو سزا ہوئی ہے, ان میں عمر نہیں تھے. میں اس میں گزارش, جو 342 کی سٹیٹمنٹ ہے وہ بھی کسی عدالت نے کسی طرح جو ان کی 342 کی سٹیٹمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے اس کو نہیں کیا, اور پھر کسی قسم کا کوئی ڈیفنس میں کوئی وٹنس یا جو آج قانون شہادت ہے اس کا 164 آرٹیکل ہے جس میں جو ماڈرن ڈیوائسز ہیں, جس میں سی سی ٹی وی فوٹیج ہیں, آپ کے جو کیمراز ہیں, جو اتنے, دوسرا جیو فرینزک ہے, تو یہ ساری چیزوں ان کو کسی بھی طرح یہ کریڈیبل ایویڈنس سے کسی قسم کا
किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में इनको नहीं साबित किया गया। और ये बेसिक अब जो रिक्वायरमेंट है लॉ की कि आपके पास मोबाइल है, कैमराज हैं, जो क्लोज सर्किट कैमराज हैं किसी तो किस्म की, और फिर वो एविडेंस क्रॉबोरेट होती है, दूसरी जो ओरल एविडेंस है, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, एफआईआर का जो स्टेटमेंट है, जो एफआईआर लिखी जाती है उसके मुताबिक, फिर ज़िमनात जो लिखे जाते हैं, ज़िमनिया जो होती है सप्लीमेंट्री स्टेट उनके अकॉर्डिंग, फिर जो 161 की स्टेटमेंट होती है जो आईओ को देता है कोई भी गवाह या अक्यूज या जो कोई भी जिस जहाँ से भी मटेरियल एविडेंस कलेक्ट की जाओ या कोई किसी किस्म की रिकवरी हो, ये सारा जो ड्यू प्रोसेस इसको कहा जाता है, फेयर ट्रायल इसको कहा जाता है कि काउंसिल को एक्सेस की जाए। और उनका जो 342 की प्ली ऑफ एलिबाई का किसी को नहीं, और बहुत सारे लोग तो एट द टाइम ऑफ अकरेंस वो मौके पर मौजूद ही नहीं थे, तो कैसे प्रिज्यूम किया गया, कैसे एलाइज किया गया, ये सारा मैं समझता हूँ कि ये जो बाटा सर्विस की तरह जहाँ पे भी जाएंगे एक ही रेट मिलेगा इनको। ठीक है जी जफर साहब, आपकी जान मैं दोबारा आती हूँ और कुछ इसके कानूनी एंगल से मैं मज़ीद जानूंगी। मैं पहले तज्जिया ले लूँ राना साहब का। राना साहब सर, इसमें मैंने जैसे पहले कहा कि कोई शक नहीं है कि 9th में एक ब्लैक डे है, लेकिन जिस तरह से ये अभी हम देख रहे हैं अब तो इसमें ब्लैंकेट पनिशमेंट इसको सो कॉल्ड किस्म का कह लीजिए कि वन गो में सबको एक ही जो है वो पनिशमेंट्स मिल गई हैं। अब प्रॉब्लम ये है अपोजिशन सेनेट 30 साल कैद ओवरऑल अगर हम देख रहे हैं, अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली 30 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है, अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली नाअहल हो गए हैं। ये बड़े फैसले भी हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा धचका भी है, वो भी उस सूरत में जब 5 अगस्त सर पे खड़ी है और इन्होंने तहरीक चलानी है। बहुत शुक्रिया आपका फायदा। ये आपने बड़ी अच्छी बात की है कि ये 5 अगस्त की जो तहरीक है ये सर पे खड़ी है और उस टाइम पे ये फैसला आना और इस फैसले में जो उनके मेन लोग हैं जिन्होंने इस तहरीक को लेकर आगे चलना था उनको सजा सुनाना, ये बड़ा एक मानी फेज है। हम ये समझते हैं कि इसका वक्त और इसकी जो ये जो सजा सुनाने का टाइम है ये बड़ा इम्पोर्टेंट है खास तौर पे। अब आ जाते हैं दूसरी तरफ जिसकी तरफ आपका इशारा है कि मजमूई तौर पर जैसे आपने उनका आपने जिक्र किया जी अहमद बच्चर को 30 साल सजा हुई है और बाकी जो लोग हैं उनको भी सजाएं हुई हैं जी। और ये भी साथ मुझे अभी मतलब जो मेरे मौजूद पैनलिस्ट हैं उनकी जानिब से ये भी सुनने को मिला कि जी सबको एक ही तरह की सजा दी जा रही है। मतलब 10-10 साल का एक पहाड़ा जो है वो पड़ा हुआ है और वही सुनाते जा रहे हैं। नहीं, एक पहाड़ा एक 3 पे भी आके खत्म हुआ है, एक 3 साल की भी सजा हुई है। बिल्कुल, मैं उसी तरफ जाने लगा था और आपने इसको पॉइंट आउट कर दिया, ये बड़ी अच्छी बात है। चलें कम से कम हमारे पास एक एग्जाम्पल तो है ये देने के लिए और इसको काउंटर करने के लिए कि जो वो समझ रहे हैं वैसा नहीं है। लेकिन गुजारिश ये है कि हमारे जैसे ये जफर साहब भी मौजूद हैं, ये जानते होंगे एक जो आर्टिकल है ना किसी भी जुर्म का, तो उस जुर्म के अगेंस्ट जो सजा है वो ऑलरेडी आपके लॉ में भी और आपके कॉन्स्टिट्यूशन में भी वो दर्ज है। मसलन अगर एक 302 का एक केस है तो उसमें ये है उम्र कैद है, वो 2 लोग होंगे, 10 लोग होंगे, 4 लोग होंगे, तो वो तो उनको जाहिर सी बात है उम्र कैद ही मिलेगी ना। हम ये तो नहीं कह सकते कि जी वो 302 थी उन पे तो किसी को 25 साल या उम्र कैद की सजा दे दी है तो इसको 10 साल क्यों नहीं दी, इसको 5 साल क्यों नहीं दी। ठीक है, ये एक टेक्निकल पॉइंट्स है जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ। लिहाजा अब आ जाते हैं दूसरी तरफ, जो आपने जिक्र किया कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट तो है, लेकिन आपको ये याद होगा कि चंद दिन पहले यहाँ पे हमारे एक सीनियर सहाफ़ी हैं, मैं चले उनका नाम कोट कर देता हूँ, जाहिद डिस्कोरी साहब। उन्होंने एक रिपोर्ट अपनी दी थी, इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट। उन्होंने ये खदशा जाहिर किया था कि पाकिस्तान में आने वाले दिनों में कुछ ऐसे फैसले होने जा रहे हैं कि जहाँ से इलेक्शन कमीशन बहुत बड़े नामों को नाअहल करेगा, सीटें जो है वो खाली होंगी, ज़िमनी इंतखाबात होंगे और उन ज़िमनी इंतखाबात पे जो नून लीग के लोग हैं टिकट होल्डर का वो कामयाब होंगे और नेशनल असम्बली और वहाँ पे हर जगह पे उनको जो मेजोरिटी है वो दी जाएगी। राना साहब मेरा एक पॉइंट ऐड कर लें, यहाँ पे मेरा एक छोटा सा पॉइंट ऐड कर लें, मैं चाहूँगी फिर दोनों का इकट्ठे जवाब दे दें।
ऑलरेडी नेशनल असम्बली में हम देखें, प्रोविजनल असम्बलीज में हम देखें या सेनेट में देखें तो नून लीग को अब मेजोरिटी लेने की ज़रूरत नहीं है, उसके पास 2/3 मेजोरिटी, हाईएस्ट मेजोरिटी ऑलरेडी मौजूद है उसके पास मौजूदा सूरत हाल में। 4/4 तो नहीं लेनी जी, अब मजीद क्या मेजोरिटी उसको चाहिए? अगर वो ले भी लेगी तो उसकी हैयत में ज़्यादा कोई फ़र्क तो पड़ेगा ही नहीं है। नहीं देखें फायजा, आपको ये पता है हमारे जो एक सियासत है पाकिस्तान की वो क्या होती रही है आज से पहले भी। प्रॉब्लम ये है कि आपको मैक्सिमम नंबर्स चाहिए। अगर आपके पास 2/3 मेजोरिटी, बिल्कुल नपी तुली आपके पास मेजोरिटी होगी तो वहां पे फिर आप किसी भी वक्त आपके जो मेंबर्स हैं वो लेफ्ट राइट हो सकते हैं, तो उस सूरत में क्या करेंगे आप? वहां पे क्या करेंगे? तो ये एक साइकी इस टाइम पे बन चुकी है, या कहने की जिद बन चुकी है कि हमारे पास जितने मैक्सिमम नंबर होंगे उतने हम सेफ मोड में रहेंगे। असल में ये जो गेम है इस वक्त पे, ये सेफ मोड में रहने की है। तो इसलिए उस सेफ मोड में सेफ खेलने के लिए क्रीज के अंदर रहते हुए छक्के मारने की जो एक गेम है ना, असल में ये वो चल रही है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मेसा, मुझे ये बताएं कि टाइमिंग्स हमेशा बड़ी इंपॉर्टेंट होती है किसी भी चीज को लेकर। हम डिस्कस करते हैं टाइमिंग, ये बड़ी अच्छी राणा साहब ने बात की। अब ये देखें कि वो तो जैसे आपने पहले भी कैलकुलेट करके बताया था। जी बिल्कुल ऐसे ही है। टाइमिंग के लिहाज से अगर हम देखें 5 अगस्त बिल्कुल सर पे खड़ी है, तहरीक इन्होंने पीक पे लेके जानी है। पीछे आ जाते हैं एक गड्ढापुर साहब भी बचते हैं, उनके भी वारंट गिरफ्तारी तो वो निकल ही आए हुए हैं कि उनको भी ले आए जनाब। पीछे रह क्या गया है और ये तहरीक का क्या होगा? मतलब तहरीक इंसाफ खत्म तो डेफिनेटली नहीं होगी, खत्म तो नहीं होगी, लेकिन अब पार्टी की हैयत क्या होगी पीछे? नहीं, हैयत तो देखें जी, पार्टीज में तो फिर हैयत तरकीब भी बदलती रहती है, नई क़यादत आ जाती है, टाइमिंग के लिहाज नए लोग आ जाते हैं। देखें इस वक्त तो जिनके जो उनके मदे मुकाबिल हैं वो तो तमाम तर टूल्स इस्तेमाल कर रहे हैं उनको सबवर्ट करने के लिए, उनको सबताज करने के लिए, उनको वीक अंडरमाइन करने के लिए। अच्छा, लेकिन अंडरमाइन चलो वक्ती तौर पे तो पार्टीज होती हैं। जब पार्टीज की हम बात करते हैं तो पार्टीज का या सियासत में एक दिन का प्रोसेस तो नहीं होता, ये तो साल हर साल प्रोसेस चलते हैं। पार्टीज जो हैं, अगर पीपल्स पार्टी 1967 में मार्ज़ वजूद में आई, तो पीटीआई भी अगर देखा जाए तो अब वो भी पुरानी, अब बहुत नई जमात तो वो भी नहीं रह गई, उसको भी 22, 23, 24, 25 साल तो हो गए। तो पार्टी प्रोसेस तो अपना चलती रहती हैं, क़यादतें भी बदलती हैं। पीटीआई का तो वैसे स्लोगन यही है, वो कि हम ठीक है कहते हैं कि जी खान साहब इस पीटीआई एंड वाइस वर्सा कि पीटीआई खान साहब हैं, लेकिन एक प्रोसेस तो है कि अगर वो शख्सी सियासत है, मारूसी नहीं है, तो एक प्रोसेस तो वो चलाएंगे ना। उनका तो स्लोगन ही ये है कि हम लोग जो मेरिट पे जो आगे आएगी क़यादत उनको आगे लेके आएंगे। लाइक जैसे उमर यूब थे, या इनके बारे में लोग टिप ऑफ करते थे कि ये लोग भी कल को क़यादत में हिस्सा लेंगे, आगे जाके फैसले करेंगे पार्टी। तो चूँकि लीगल प्रोसेस को एक तरफ रख लें, लीगल प्रोसेस का भी देखें ना, अभी अपील्स की रेमेडी भी है। टाइमिंग की जब आप बात करती हैं ना, ये टाइमिंग ही के लिए ये इस वक्त सजाएं आई हैं इतनी बड़ी। ठीक है, ये टाइमिंग जब गुजर जाएगी और जब मुक्तदरा कंफर्टेबल हो जाएगी कि अब हम काफ़ी हद तक चीज़ें मैनेज हो गई हैं, हमारा एक टूल कामयाब हो गया, तो फिर आगे रिलीफ मिलने का भी चांस हो जाए, सजाएं कम भी हो सकती हैं, सजाओं में तखफीफ भी हो जाएगी। नहीं, ये प्रोसेस रिवोट हो जाते हैं। वो जाहिर सी बात है, जब मकबूलियत के साथ कबूलियत होगी। नहीं, मैं एक मिसाल देता हूँ कि मैं मोहतरमा के पहली दफ़ा इक़्तिदार में आने से पहले मुझे मिलिट्री कोर्ट ने सजा दे दी 10 साल की, मेरी गैर मौजूदगी में। दुनिया में इसकी नज़ीर कम मिलती है। मैं अकेला नहीं था, और भी काफ़ी लोग थे। और जी मार्शल रेगुलेशन के 31 एब्सेंशिया कि कोई सब्सटेंटिव ऑफेंस, ये जफर भाई इसको करेंगे कि मैंने कोई यानी जुर्म का इर्तिकाब नहीं किया, लेकिन चूंकि मैं उनके कोड को तस्लीम नहीं कर रहा, तो उन्होंने कहा कि जी और 50 लाख जुर्माना। तो मेरे एक अजीज ने कहा यार तुम्हारी अखबार में ये खबर आई है, तो मैं ऊंची हंसने लग पड़ा। कहता हंस क्यों ना? कहता मैं क्या ना, तो मैं ये जुर्माना कभी सोच सकता हूँ देने का। मैं कहा ये तो अब अफसानवी किस्म की सजा है ना, सजा तो दे दी गई, लेकिन बहरहाल मोहतरमा आई तो फिर उनके चूंकि बहुत से एक्टिविस्ट जो थे वो इसकी जद में आ रहे थे, फिर उन्होंने प्रेसिडेंशियल पार्डन कराया, जो वो एक कानूनी तरीके से हुआ, तो उसमें मेरी भी जान छूटी। यानी कहने का मकसद है कि
لیکن ہے تو تکلیف دہ. طریقے ہمیشہ قانونی ہی استعمال کیے جاتے ہیں. جی اب بڑے میاں صاحب جب آئے ہیں یہ بڑا ٹول ہے, میں نے تو کہا یہ ٹول ہے. ابھی جب بڑے میاں صاحب باہر سے آئے ہیں تو طریقے جو ہیں ان کے بھی قانونی ہی استعمال کیے گئے ہیں. 4 ہفتوں کے لیے گئے تھے نا 50 روپے کے اسٹامپ پہ, 4 ہفتوں کے لیے گئے تھے 50 روپے کے اسٹامپ پہ. ہمارے موجودہ وزیر اعظم ان کے ضمانتی تھے. کتنے سال بعد, میرے خیال میں 4 سال 5 سال کے بعد میرا خیال ہے ہمارا ملک چل رہی ڈی فیکٹو پہ رہا ہے, ڈی جھوڑے تو چل ہی نہیں رہا. ٹھیک ہے. اور دوسرا فیٹ کمپلی, وہ بھی میرے بھائی بتائیں گے ظفر کہ جی ہو گیا سو ہو گیا, ان مٹی باؤ. ایک کانٹیکٹ سے تھوڑا سا ہٹ کے سوال ہے, چونکہ آپ نے موروثیت کی بات کی ہے پیپلز پارٹی کے. میں اس سے پہلے کہ میں ظفر صاحب کی طرف ایک قانونی اینگل لے کے جاؤں, اور یہ بتا دیں کہ خان صاحب موروثی سیاست کے حق میں نہیں ہے, اور وہ اس طرح کے بات سلوگن ہے کہ انہوں نے موروثیت کو سیاست میں پروان نہیں چڑھانا. لیکن اگر ہم پیپلز پارٹی کو دیکھیں اور اگر ہم پی ایم ایل این کو دیکھیں تو ان کی سیاست بچی ہی موروثیت کی وجہ سے ہوئی ہے. بے شک ان کے بچے آگے حکمرانی کر رہے ہیں, اور وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے, اس پہ ہم تنقید بھی کرتے ہیں, ہم ان کے کرٹک بھی ہیں, مطلب وہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہے. لیکن ان کا نام تو زندہ ابھی تک ان کی موروثیت نہیں رکھا. وہ تو پھر آگے جا کے ایکسکیوز اس بات میں لے لیتے ہیں نا, ان کے پاس یہ بہانا جی آئین اور قانون منع ہی نہیں کرتا. اگر میں سیاستدان ہوں تو میرا بیٹا کہ سیاستدان ہے, اگر آگے موروثیت نہیں بڑھتی, جسے ہم کہتے ہیں کہ موروثیت آگے نہیں آنی چاہیے, تو پھر سیاسی جو ایکچوئل جس کی پارٹی ہے تو اس کا تو پھر نام. لیکن میں تو بلکہ خان صاحب سے بھی یہ ایکسپیکٹ کرتا تھا کہ وہ اسی طرح موروثیت کے چکر سے نکل کے تو الیکٹیبلز میں نہ جاتے. ایک دور آیا تھا 1970 میں جب الیکٹیبلز کے چکر میں نہیں پڑی پارٹی, تو بڑے بڑے ایسے لوگ جو واقعی جن کے بارے میں ایک نظریہ تھا کہ 18 کا ریفرنس کوٹ کر رہے ہیں. جی 18 کا ریفرنس کوٹ کر رہے ہیں. نہیں میں سمجھتا نا, میں تو خان صاحب سے یہ ایکسپیکٹ کرتا تھا کہ ایک شخص پاپولر ویو کے اوپر آیا ہے تو وہ ان چکروں میں پڑے ہی نہ آگے. جی 18 میں ووٹ پورے کرنے تھے, آپ کو پتا ہے کس طرح سے ووٹ پورے کیے تھے. اگر الیکٹیبلز خان صاحب کے منڈیر پہ آ کے نہ بیٹھتے تو خان صاحب کے پاس اقتدار اس طرح سے آنا بھی. میرا خیال ہے کہ اس میں ایک کوئی ایسا مشنری ہمیں چاہیے. خان صاحب سے قوم یہی توقع کر رہی تھی کہ ایک مشنری زیل کے ساتھ آئیں گے, یہ باہر کی انگلیوں کا ذکر نہیں کریں گے, یہ کسی کے کندھے پہ نہیں بیٹھیں گے, اور وہ ایکسپیریمنٹ زیادہ کامیاب ہونا تھا. لیکن چلتی تو ایٹ دا اینڈ امپائر کی انگلی ہی ہے, چلتی تو ہے لیکن وہ حالات کے حساب سے. بلکہ امپائر کی انگلی تو انہوں نے ویمپائر کی انگلی بنا دی. مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے, بریک کا کہا جا رہا ہے. ظفر صاحب بریک سے واپس آتے ہیں تو اس فیصلے کے قانونی اینگلز مجھے بتائیے گا کہ ہائر کورٹس میں یہ لوگ اب جائیں گے اپیلیں لے کے, جیسے کہ بیرسٹر گوہر نے اناؤنسمنٹ کی ہے, تو کس حد تک ان کو ریلیف ایکسپیکٹڈ ہے. ایک بریک کے بعد.